वेलकम बैक नाजरीन। बुलेटिन का आगाज करेंगे बड़ी खबर के साथ कि अमेरिका ने ईरान से तिजारत करने वाले ममालिक पर टैरिफ लगाने का ऐलान कर दिया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर जारी बयान में खबरदार किया है कि ईरान के साथ तिजारत करने वाले ममालिक पर 25% टैरिफ आयद किया जाएगा। ये हुक्म हतमी है और इस इक़दाम का इतलाक़ फौरी तौर पर होगा और वो तमाम ममालिक जो ईरान के साथ कारोबार करेंगे उन्हें अमेरिका के साथ होने वाली हर किस्म की तिजारत पर 25% टैरिफ अदा करना होगा। पोर्ट्स के मुताबिक अमेरिकी सदर का हालिया हुक्म ईरान में जारी मुजाहरों के खिलाफ क्रैकडाउन के तनाजुर में सामने आया है। याद रहे कि ईरान में हुकूमत मुखालिफ मुजाहरे जारी हैं और अमेरिकी इंसानी हुकूक तंजीम के दावे के मुताबिक 2 हफ्ते से जारी मुजाहरों में 490 अफराद हलाक हो चुके हैं। अमेरिकी सदर ने इससे खबर मुजाहरीन को कत्ल करने की सूरत में ईरानी हुकूमत को सख्त वार्निंग जारी की थी। गुज़िश्ता रोज़ भी अमेरिकी सदर ने कहा था कि ईरान के खिलाफ मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर कर रहे हैं जिसमें फौजी कार्रवाई भी शामिल है। अमेरिका की जानिब से ईरान से तिजारत करने वाले ममालिक पर नई पाबंदियां आयद करने पर चीन का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। वाशिंगटन में चीनी सफारत खाने के तर्जुमान ने अपने बयान में कहा कि टैरिफ के बेतरतीब निफाज के खिलाफ चीन का मौक़िफ़ हमेशा से वाज़ेह और मुस्तकिल रहा। तर्जुमान चीनी सफारत खाने का कहना है टैरिफ या तिजारती जंगों में कोई फाते नहीं होता, दबाव या ज़बरदस्ती से मसाइल हल नहीं किए जा सकते। चीन अपने जायज़ मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात करेगा। तर्जुमान के मुताबिक चीन किसी भी गैर कानूनी एक तरफ़ा पाबंदी और दायरे इख्तियार के नाजायज़ इस्तेमाल से सख्त मुखालफत करता है। अहम खबर देंगे, अमेरिका ने अपने शहरियों को फौरी तौर पर ईरान छोड़ने की हिदायत जारी की है क्योंकि मुल्क भर में जारी एहतजाजात दिन ब दिन शिद्दत इख्तियार कर रहे हैं और हालात पर तशद्दुद होने का खदशा बढ़ गया है। अमेरिकी सिफारत खाने की वार्निंग में कहा गया है कि ईरान में एहतजाज के बायस गिरफ्तारियां, जख्मी होने, सिक्योरिटी इक़दामात, सड़कें बंद, ट्रांसपोर्ट मुअत्तल और इंटरनेट की बंदिश जैसे हालात हैं जिनसे अमेरिकी शहरियों की सलामती को खतरा लाहक है। सिफारत खाने ने मशवरा दिया कि अमेरिकी शहरी अगर महफूज हो सकें तो ज़मीनी रास्तों से आर्मीनिया या तुर्की के रास्ते ईरान छोड़ दें। साथ ही कहा गया है कि इंटरनेट बंदिश के पेश नज़र राबते के मुतबादल इंतजाम बनाए जाएं। दोहरी शहरियत रखने वाले अमेरिकी ईरानी शहरियों को भी खबरदार किया गया है कि ईरान दोहरी शहरियत तस्लीम नहीं करता, इसलिए उनको अपने ईरानी पासपोर्ट से ही ईरान छोड़ना चाहिए। सिफारत खाने ने मजीद कहा है कि वो लोग जो अब भी ईरान में हैं एहतजाज से दूर रहें, अवामी इज्तिमात में शामिल ना हों और अपने आप को महफूज मकामात पर रखें। अमेरिका ने 8,000 तलबा समेत 1 लाख से ज़ायद अफराद के वीज़े मनसूख कर दिए। अमेरिकी महकमा ख़ारजा के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौरे सदारत के पहले साल 1 लाख से ज़ायद वीज़े मनसूख किए गए। इन वीज़ों में कारोबार, सयाहत के लिए आने वाले वो अफराद शामिल थे जो मुद्दत मुकम्मल होने के बावजूद अमेरिका में मुकीम थे। महकमा ख़ारजा के मुताबिक जिन अफराद के वीज़े मनसूख होना थे उनमें 8,000 तलबा, रोज़गार के लिए आने वाले 2,500 अफराद शामिल हैं। इनमें बेशतर अफराद वो हैं जिनके खिलाफ मुजरमाना रिकॉर्ड या कानूनी खिलाफ वर्जियों के शवाहिद मौजूद हैं। महकमा ख़ारजा के मुताबिक शराब नोशी के दौरान गाड़ी चलाने, तशद्दुद, चोरी, बच्चों से बदसलूकी, मनशियात की तकसीम, माली बदनवानी की बुनियाद में वीज़े मनसूख किए। महकमा ख़ारजा ने वाज़ेह किया कि अमेरिका को महफूज रखने के लिए मुल्क बदरी और वीज़ा मनसूखी की कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। याद रहे कि गुज़िश्ता साल अगस्त में ट्रंप इंतज़ामिया ने 55 मिलियन अफराद के वीज़ों का जायज़ा लेने का ऐलान किया था। नायब वज़ीर आज़म व वज़ीर ख़ारजा इसाक डार और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची के दरमियान टेलीफोनिक राबता हुआ। वज़ीर ख़ारजा इसाक डार ने ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची को फ़ोन करके ईरान की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। पाक ईरान वज़ीर ख़ारजा ने टेलीफोनिक राबते के दौरान करीबी राबते में रहने पर इत्तफ़ाक़ किया। दोनों रहनुमाओं ने पाक ईरान सिफारती रवाबित जारी रखने के आज़म का भी इआदा किया। दूसरी जानिब तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई का कहना है कि अमेरिका के साथ राबते के ज़राए बहाल हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची और अमेरिकी नुमाइंदे स्टीव विटकॉफ के दरमियान राबते खुले हैं। ज़रूरत पड़ने पर इराक़ची और विटकॉफ के दरमियान पैगामात का तबादला होता है। रिवायती सालिस स्विट्ज़रलैंड के जरिए भी राबते खुले रहते हैं। उनके मुताबिक अमेरिका ने कुछ मामलात का जिक्र किया, कुछ उमूमी ख्यालात सामने आए। मजमूई तौर पर ईरान कभी मुज़ाकरात से पीछे नहीं हटा। अब अमेरिका की तरफ से मुतज़ाद बयानात संजीदगी के फौदान को ज़ाहिर करते हैं। मुल्क के पसंदीदा इलाकों में पाक फ़ौज अवामी खिदमत में पेश है। पाक फ़ौज के भरपूर ताउन से मस्तौज, शुमाली वज़ीरिस्तान, आज़ाद कश्मीर में फ्री मेडिकल कैंप्स का इनेकाद किया गया जहाँ आवाम को मुफ्त मेयारी तिबी सहूलियात फराहम की गई। इसके अलावा कुरेला सेक्टर, कोटली बाग, ताखील में मुनक़दा फ्री मेडिकल कैंप्स में पाक फ़ौज के काबिल और माहिर डॉक्टर्स ने खिदमात अंजाम दी। कैंपस में मुस्तनद तिब्बी माहिरीन ने मर्दों, ख़वातीन, बच्चों का तफसीली और मुफ्त तिब्बी मुआयना किया। मौसम सरमा की शिद्दत के बायस फैलने वाली मौसमी बीमारियों के तदारुक के लिए डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ ने भरपूर किरदार अदा किया। पाक फ़ौज के ज़ेर एहतमाम कायम इन मेडिकल कैंप से बड़ी तादाद में इलाका मुकीनों ने इस्तिफ़ादा हासिल किया जबकि मरीजों को मुफ्त अद्वियात फराहम की गई। मुकामी आबादी ने पाक फ़ौज के इस फलाही इक़दाम को सराहते हुए अवामी सेहत के फ़रोग़ के लिए एक अहसन काविश करार दिया।
फ्री मेडिकल कैंप्स पाक फौज की अवामी खिदमत और सेहतमंद माशरे के क़याम के अज़म का मजहर है। अहम खबर देंगे, भारत के ज़ेरे तसल्लुत मकबूजा कश्मीर में मुस्लिम तलबा से तालीम का हक भी छीन लिया गया। नफरत और तासुब की बुनियाद पर चलने वाली इंतहा पसंद हिंदुत्व रियासत ने कश्मीरी नौजवानों का मुस्तकबिल तारीक करने का अमल तेज कर दिया है। मजहब की बुनियाद पर नौजवानों को निशाना बनाने का सिलसिला जारी है। मकबूजा कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने बीजेपी का मजहबी तासुब पर मबनी बदनुमा चेहरा बेनकाब करते हुए कहा है कि इंतहा पसंद जमात ने मेरिट पर मुंतखब होने वाले मुसलमान तलबा से डॉक्टर बनने का हक छीन लिया। उनके मुताबिक मेडिकल यूनिवर्सिटी में मुस्लिम तलबा ने MBBS का एंट्री इम्तिहान क्लियर किया मगर उन्हें दाखिला नहीं दिया गया। उमर अब्दुल्ला का कहना था कि मजमूई तौर पर 50 में से 42 सीटों पर मुसलमान तलबा मेरिट पर मुंतखब हुए, ताहम बीजेपी रहनुमाओं ने यह कहकर दाखिले रोक दिए कि ये माता का पैसा है, मुसलमानों पर खर्च नहीं हो सकता। भारतीय अखबार द इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक माता विशन देवी यूनिवर्सिटी में MBBS प्रोग्राम सहूलियात के फुकदान का बहाना बनाकर मनसूख किया गया, जबकि फैकल्टी मेंबरान और तलबा का कहना है कि मेडिकल प्रोग्राम जारी रखने के लिए तमाम सहूलियात मौजूद थी। द हिंदू के मुताबिक मुसलमान तलबा से डॉक्टर बनने का हक छीने जाने पर हिंदू इंतहा पसंद तंजीमों की जानिब से खुशियां मनाई गई। बलूचिस्तान के इलाके बिसीमा में कोर कमांडर कोयटा ने मुकामी अफराद से मुलाकात की, जिसमें ताजरों, असातिज़ा, मौज़िज़ीन इलाका, नौजवानों समेत मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स ने शिरकत की। मुलाकात का मकसद अवाम से बराह रास्त राब्ता दरपेश मसाइल पर गुफ्तगू था। बिसीमा की मुकामी आबादी ने अवाम से बराह रास्त राब्ते पर कोर कमांडर कोयटा का शुक्रिया अदा किया और इस मुलाकात को मसाइल के हल की जानिब एक मुस्बत कदम करार दिया। शुरका ने उम्मीद जाहिर की कि इस तरह के राब्ते तरक्याती अमल को मज़ीद मौसर बनाएंगे। कोर कमांडर कोयटा ने कहा कि पाक फौज सिविल इंतजामिया के साथ मिलकर इलाके में तरक्याती मनसूबे जारी रखे हुए हैं, जिनका मकसद मुकामी आबादी को बेहतर सहूलियात फराहम करना और मेयार ज़िंदगी को बुलंद करना है। उन्होंने भारतीय सरपरस्ती में दहशतगर्दों के मनफी प्रोपेगेंडे को दो टोक अल्फाज में मुस्तरद करते हुए कहा, भारतीय सीमा पर सरगर्म दहशतगर्द बलूचिस्तान के तरक्याती मनसूबों को निशाना बनाकर सबोताज करने की कोशिश कर रहे हैं। कोर कमांडर के मुताबिक दुश्मन अनासर अवाम को बेहतर जिंदगी से महरूम और इलाके के अमन को अदम इस्तेहकाम का शिकार बनाना चाहते हैं। कोर कमांडर कोयटा ने सज़म का इजहार किया कि पाक फौज मुकामी आबादी के ताउन से इलाके में अमन और खुशहाली को यकीनी बनाएगी। SIFC की इस्लाहाती विजन और समाया दोस्त हिकमत अमली के तहत पाकिस्तान बड़े तरक्याती मनसूबों की मौसर अमलदारी की राह पर गामजन हो गया है। SIFC के हमा जहद फ्रेमवर्क और फाल सहूलतकारी के बायस मुल्क की तवील मुद्दती मुआशी मनसूबाबंदी पायदार तकमील की जानिब बढ़ रही है। डायरेक्टर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री और कमीनियर CPEC को उमूर चीन आमिर अली के मुताबिक CPEC फेज़ 2 से मुतालिक स्ट्रेटेजिक और इकनॉमिक डायलॉग का छठा दौर बीजिंग में मुनक़िद हुआ, जिसमें पाकिस्तान और चीन के दरमियान दूसरे मरहले के अहदाफ पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया। उनका कहना था कि पाकिस्तान और चीन बाज़ाब्ता तौर पर CPEC के दूसरे मरहले में दाखिल हो चुके हैं। आमिर अली के मुताबिक NOC और दीगर कानूनी तकाज़ों के बायस माजी में गैर मुल्की सरमायाकारों को मुश्किलात का सामना रहा, ताहम उन्हीं रुकावटों को दूर करने के लिए हुकूमत ने स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल कायम की, जो सरमायाकारों के लिए वन विंडो सहूलत फराहम कर रही है। CPEC फेज़ 1 के दौरान शाहराहों, मोटरवेज, कराक्रम हाईवे की बेहतरी, गवादर बंदरगाह और बिजली पैदा करने के मुतादिद मंसूबे मुकम्मल किए गए हैं। वफाकी आईनी अदालत ने बलूचिस्तान फाइनेंस एक्ट 2020 के तहत मादनियात पर एक्साइज ड्यूटी में इजाफे को आईनी करार दिया। अदालत ने दोहरा पहलू उसूल को तस्लीम करते हुए कहा कि कानून के वफाकी और सूबाई दोनों पहलू हो सकते हैं, इसलिए कानून दुरुस्त और आईनी है। फेडरल आईनी अदालत ने अटक सीमेंट की बलूचिस्तान हुकूमत के खिलाफ दायर पिटीशन को मुस्तरद कर दिया। अदालत के मुताबिक मादनियात पर एक्साइज ड्यूटी लेबर वेलफेयर के लिए है और इसका मकसद अवामी मफाद का तहफ़्फ़ुज़ है। मज़ीद ये कि लेबर वेलफेयर सूबाई इख्तियार है, लिहाजा सूबाई असम्बली को कानून साज़ी का हक़ हासिल है। अदालत ने वाज़ेह किया, सूबाई कानून वफाकी इख्तियार को ख़त्म नहीं करता बल्कि आईनी हमांगी के दायरे में है। केस की समाअत जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस रोज़े खान ब्रीच ने की और 15 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फ़ैसला जस्टिस आमिर फारूक ने जारी किया। दरख्वास्त गुजार की इस्तेदाद थी कि बलूचिस्तान फाइनेंस एक्ट 2020 के जरिए एक्साइज ड्यूटी में तरमीम को गैर आईनी करार दिया जाए, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि एक्साइज ड्यूटी लगाना वफाकी इख्तियार है और सूबाई असम्बली को इसका इख्तियार हासिल नहीं। अफ़गान तालिबान रजीम में सहाफ़त ज़वाल पजीर हो चुकी है और सच बोलना जुर्म बन गया है। तालिबान की जानिब से आज़ादी इज़हार का गला घोंट दिया गया है, जहाँ तशद्दुद, गिरफ्तारियाँ और सख्त सेंसरशिप उरूज पर है। सहाफ़ियों, बिलखुसूस ख़वातीन जर्नलिस्ट के कलम और आवाज़ पर खौफनाक हमले जारी हैं और आज़ादी सहाफ़त तालिबान के शिकंजे में है। दी अफ़गानिस्तान इंटरनेशनल की रिपोर्ट के मुताबिक अफ़गान मीडिया सपोर्ट ऑर्गेनाइजेशन ने इत्तला दी है कि तालिबान ने
قندوز میں خاتون صحافی نذیرہ رشیدی کو گرفتار کر لیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق انہیں منگل 6 جنوری کو حراست میں لے کر نامعلوم مقام پر منتقل کیا گیا۔ اہل خانہ کا کہنا ہے کہ نذیرہ رشیدی 4 دنوں سے طالبان کی تحویل میں ہے اور ان کے بارے میں کوئی معلومات فراہم نہیں کی جا رہی۔ افغان میڈیا پروٹیکشن آرگنائزیشن کے مطابق خاتون صحافی کو بغیر کسی قانونی جواز کے گرفتار کیا گیا ہے، جبکہ افغان میڈیا سپورٹ تنظیم نے طالبان سے مطالبہ کیا ہے کہ نذیرہ رشیدی کو فوری اور غیر مشروط طور پر رہا کیا جائے۔ تنظیموں نے خاتون صحافیوں کے حقوق کے تحفظ اور گرفتاری کی وجوہات واضح کرنے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق افغان طالبان رجیم میں خواتین صحافی شدید پابندیوں اور خطرناک حالات کا سامنا کر رہی ہیں۔ افغان میڈیا پروٹیکشن آرگنائزیشن کے مطابق 93% خواتین خوف اور پابندیوں میں جکڑی ہوئی ہیں، 55% کو ذاتی دھمکیوں اور ہراسانی کا سامنا ہے، جبکہ 32% سے زائد خواتین صحافی خفیہ طور پر آن لائن اور پرنٹ میڈیا میں کام کرنے پر مجبور ہیں۔ بین الاقوامی تنظیم رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز کے مطابق 2025 میں افغانستان آزادی صحافت کے حوالے سے 180 ممالک میں 175ویں نمبر پر آ چکا ہے۔ نااہل مودی کے بدترین دور میں جعلی ڈگریوں کے باعث بھارتی طلبہ کا مستقبل تاریک ہو گیا۔ مودی کے زیر اقتدار بھارت میں جعلی تعلیمی دستاویزات اسناد کی تیاری نے نام نہاد شائننگ انڈیا کا پول کھول دیا۔ فراڈ بدعنوانی کے عروج پر پہنچنے کے بعد بین الاقوامی برادری نے بھارتی طلبہ پر گھیرا تنگ کرنا شروع کر دیا۔ بھارتی جریدے ٹائمز آف انڈیا کے مطابق آسٹریلیا نے اسٹوڈنٹ ویزا فریم ورک کے تحت بھارت کو شواہد کے تیسرے مرحلے میں شامل کرتے ہوئے ہائیسٹ رسک کیٹیگری قرار دے دیا۔ نئی درجہ بندی کے بعد بھارتی طلبہ کی مالی حیثیت، تعلیمی پس منظر، انگریزی زبان کے ٹیسٹ کو مزید سختی سے جانچا جائے گا۔ آسٹریلیا کی بین الاقوامی تعلیمی ایسوسی ایشن کے چیف ایگزیکٹو ہنی ووڈ نے جعلی ڈگریوں کے معاملے کو سنگین قرار دیتے ہوئے کہا کہ امریکہ، برطانیہ، کینیڈا میں داخلہ نہ ملنے پر بڑی تعداد میں بھارتی طلبہ آسٹریلیا کا رخ کر رہے ہیں۔ دی کمیون کے مطابق بھارتی پولیس اب تک جعلی ڈگری مافیا سے 100 کروڑ روپے سے زائد مالیت کی جعلی اسناد ضبط کر چکی ہے، جبکہ آسٹریلوی سینیٹر میلکم رابرٹس نے جعلی ڈگریوں کے حامل بھارتی طلبہ پر شدید تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے تعلیمی نظام میں فراڈ نے بھارت کے عالمی ساکھ کو بری طرح متاثر کیا۔ عارف والا کے نواحی گاؤں 2EB میں گیس لیکیج کے باعث خوفناک آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں ایک ہستہ بستہ گھر اجڑ گیا۔ ریسکیو کام کے مطابق حادثہ اس وقت پیش آیا جب کمرے میں گیس سلنڈر سے چولہا جلایا جا رہا تھا اور اچانک گیس لیکیج کے باعث آگ بھڑک اٹھی، جس سے ماں اور اس کی 2 کمسن بچیاں جھلس کر جاں بحق ہو گئیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ آگ لگنے کے دوران شوہر شدید جھلس گیا، جسے تشویشناک حالت میں ساہیوال اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ جاں بحق ہونے والوں میں 26 سالہ صفیہ، 1 سالہ فضیلت اور 3 سالہ گلشن شامل ہیں۔ حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک نے کہا ہے کہ کشمیر کی تحریک آزادی پوری دنیا کے امن کی چابی ہے۔ راولپنڈی میں عوامی رابطہ مہم کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مشال ملک کا کہنا تھا، مقبوضہ کشمیر میں لوگوں کو قتل کیا گیا، لاکھوں عورتوں کو بیوہ اور ان کی عزتوں کو تار تار کیا گیا۔ یہ ظلم دنیا میں کہیں اور نظر نہیں آئے گا۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر کی تحریک آزادی پوری دنیا کے امن کی چابی ہے۔ ظلم کے سارے ریکارڈ بھارتی آرمی نے توڑ دیے۔ بھارتی اسٹیبلشمنٹ سن لے، یاسین ملک پر ہاتھ ڈالا تو دنیا کے نقشے پر ہندوستان نہیں رہے گا۔ حریت رہنما کی اہلیہ کا کہنا تھا کہ پہلگام سمیت بھارت کی دہشت گردی اب مقبوضہ کشمیر تک محدود نہیں ہے۔ را نے مختلف علاقوں میں ٹارگٹ کلنگ کی ہے۔ بھارت اتنا ڈرپوک ہے کہ کھل کر سامنے نہیں آ سکتا۔ مودی اور ڈوول کو چیلنج ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے چوک چوراہے پر کھڑے ہو کر دیکھو تمہارا جو استقبال ہونا ہے وہ یاد رکھو گے۔ سندھ حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ آئندہ کاشتکاروں کو نجی شعبے کے بجائے سندھ سیڈ کارپوریشن کے سرکاری بیج سستے داموں فراہم کیے جائیں گے۔ وزیر زراعت سندھ سردار محمد بخش مہر کی صدارت میں اجلاس میں سیڈ کارپوریشن کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ گزشتہ سال 2242.85 ایکڑ پر گندم کی کاشت ہوئی، کپاس اور چاول سے مالی آمدنی حاصل ہوئی اور کاشتکاروں کو 2170 بیگز گندم کے بیج فراہم کیے گئے۔ وزیر زراعت نے ہدایت کی کہ صوبے بھر کی زرعی زمینوں کی جیو مارکنگ کی جائے تاکہ زمین کے رقبے اور حدود کمپیوٹر میں محفوظ ہو سکیں۔ سردار محمد بخش مہر نے کہا کہ اصلاحات کے ذریعے سندھ سیڈ کارپوریشن کو مالی و انتظامی طور پر خود کفیل بنایا جا رہا ہے۔ فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس نے غزہ کا انتظام آزاد فلسطینی ادارے کے حوالے کرنے کی ہدایت جاری کر دی۔ ترجمان حماس حازم قاسم نے ایک بیان میں تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ فیصلہ صدر ٹرمپ کی جانب سے غزہ امن کونسل بنانے کے بیان کے بعد کیا گیا۔ حماس ترجمان نے غزہ کی پٹی کے تمام اداروں کو ایک آزاد فلسطینی ٹیکنوکریٹ باڈی کو مکمل اختیارات کی منتقلی کی ہدایت جاری کر دی اور واضح کیا کہ غزہ کے اداروں سے دستبردار ہونے کا فیصلہ واضح اور حتمی ہے۔ حازم قاسم نے مزید کہا کہ اختیارات کی منتقلی کی ہدایت کا مقصد یہ ہے کہ ٹیکنوکریٹ اتھارٹی اپنے فرائض مؤثر طریقے سے انجام دے سکے۔ ترجمان کے مطابق یہ قدم اس منصوبے پر عمل درآمد کا بھی حصہ ہے جس کے تحت
غزہ میں جنگ بندی عمل میں آئی اور جس پر شرم الشیخ میں دستخط کیے گئے تھے. انہوں نے یاد دلایا کہ فلسطینی دھڑوں نے اس سے قبل غزہ کا انتظام عارضی فلسطینی کمیٹی کے حوالے کرنے پر اتفاق کیا تھا جو آزاد شخصیات اور مقامی ماہرین پر مشتمل ہوگی. یہ اتفاق 24 اکتوبر کو قاہرہ میں ہونے والے اجلاس کے دوران ہوا تھا. چند روز قبل حماس کے سیاسی بیورو کے عہدیدار باسم نعیم نے کہا تھا حماس غزہ میں بااختیار فلسطینی حکومت کے قیام کے بعد دستبردار ہونے کو تیار ہے. دوسری جانب اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا ہے کہ یوکرین معاملے پر پائیدار امن کے لیے مکالمہ ہی واحد قابل عمل راستہ ہے. سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے یوکرین امن سے متعلق امریکہ کی سفارتی کاوشوں کو سراہا اور امید ظاہر کی کہ تمام فریق جاری سفارتی عمل سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے. عاصم افتخار کا کہنا تھا کہ سفارتی حل تمام فریقوں کے لیے قابل قبول راستہ ہے اور یہی طریقہ یوکرین اور روس دونوں کے سلامتی مفادات سے ہم آہنگ ہو سکتا ہے. انہوں نے زور دیا کہ تنازع کے دیر پا حل کے لیے بات چیت اور سفارتکاری کو ترجیح جتانی چاہیے. پاکستان کی بیٹی MMA فائٹر انیتا کریم نے دنیا بھر میں ملک کا نام روشن کر دیا. پاکستان کی پہلی ویمن پروفیشنل MMA فائٹر نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے تاریخی کامیابی اپنے نام کر لی. ہنزا سے تعلق رکھنے والی انیتا کریم نے انفینٹ چیمپئن شپ ایونٹ میں 52 کلو گرام کیٹیگری کا ٹائٹل جیت لیا. فائنل مقابلے میں انیتا کریم نے ایرانی فائٹر پریسا شمس آبادی کو پہلے ہی راؤنڈ میں ناک آؤٹ کر کے پاکستان میں خواتین کی پہلی پروفیشنل MMA فائٹ کا ٹائٹل اپنے نام کیا. انیتا کریم اس سے قبل بھی بین الاقوامی مقابلوں میں شاندار فتوحات حاصل کر چکی ہیں. انفینٹ چیمپئن شپ پاکستان بھر کے ابھرتے ہوئے فائٹرز کو پیشہ ورانہ پلیٹ فارم فراہم کرتی ہے. اسپورٹس مبصرین کے مطابق انیتا کریم کی یہ فتح نوجوانوں کو مکس مارشل آرٹس کی جانب راغب کرنے میں اہم کردار ادا کرے گی. ان کا کہنا ہے کہ انیتا کریم کی کامیابی نہ صرف پاکستان کا نام روشن کرے گی بلکہ خواتین کی خود اعتمادی اور بااختیار کو بھی باعث بنے گی. آسٹریلیا ویمن کرکٹ ٹیم کی کپتان ایلیسا ہیل نے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا ہے. کرکٹ آسٹریلیا کے مطابق وکٹ کیپر بیٹر بھارت کے خلاف آنے والی سیریز کے بعد تمام فارمیٹ سے ریٹائر ہوں گی. 35 سالہ ایلیسا ہیلی نے 2010 میں کیریئر کا آغاز کیا. انہوں نے 295 انٹرنیشنل میچز میں 7000 سے زائد رنز بنائے اور وکٹوں کے پیچھے 275 آؤٹ کیے. خاتون کرکٹر نے 2023 میں فل ٹائم کپتان کی ذمہ داریاں سنبھالی تھیں. وہ 8 ICC ورلڈ کپ ٹائٹلز کا حصہ رہی. خیال رہے کہ ایلیسا ہیلی آسٹریلیا کے فاسٹ بولر میچل اسٹارک کی اہلیہ ہیں. ایلیسا ہیلی کا کہنا ہے کہ میں ملے جلے احساسات کے ساتھ بھارت کے ساتھ سیریز کے بعد ریٹائرمنٹ کا اعلان کر رہی ہوں. میں ابھی آسٹریلیا کے لیے کھیلنے کا جذبہ رکھتی ہوں لیکن مقابلے کا پہلو شاید کھو دیا ہے, اس لیے یہ ریٹائرمنٹ کا اچھا وقت ہے. ان کا کہنا ہے کہ میں T20 ٹیم کا تو حصہ نہیں ہوں گی لیکن ہوم گراؤنڈز پر بھارت کے خلاف آخری مرتبہ ون ڈے اور ٹیسٹ کھیلوں گی. انڈر 19 ورلڈ کپ کی تیاریوں میں مصروف پاکستانی ٹیم آج اپنے دوسرے وارم اپ میچ میں امریکہ کے خلاف میدان میں اترے گی. ICC انڈر 19 ورلڈ کپ سے قبل پاکستان ٹیم کوئنز اسپورٹس کلب بولیویا میں امریکی ٹیم کے مد مقابل ہوگی. میچ سے قبل پاکستانی کھلاڑیوں نے بھرپور تیاری کی جہاں ٹیم نے 3 گھنٹے طویل تربیتی سیشن میں بیٹنگ بولنگ فیلڈنگ ڈرلز پر خصوصی توجہ دی. پاکستان ٹیم کا پہلا وارم اپ میچ بنگلہ دیش کے خلاف بارش کی نظر ہو گیا جس میں بنگلہ دیش کی اننگ صرف 36 اوورز تک محدود رہی. 16 ٹیموں پر مشتمل ICC انڈر 19 ورلڈ کپ 15 جنوری سے 6 فروری تک نمیبیا زمبابوے میں کھیلا جائے گا. 2 مرتبہ چیمپئن رہنے والی پاکستان ٹیم اپنا افتتاحی میچ 16 جنوری کو انگلینڈ کے خلاف کھیلے گی. پاکستان انڈر 19 ٹیم حالیہ شاندار فتوحات کے ساتھ عالمی کپ میں داخل ہو رہی ہے جہاں اس نے دبئی میں بھارت کو 191 رن سے شکست دے کر انڈر 19 ایشیا کپ جیتا جبکہ ہرارے میں زمبابوے کو 9 وکٹوں سے ہرا کر سہ افریقی سیریز کی ٹرافی اپنے نام کی. ہیڈ کوچ شاہد انور کا کہنا ہے کہ ماضی قریب میں کامیابی کے بعد کھلاڑیوں کے حوصلے بلند اور ٹیم ورلڈ کپ میں بہترین کارکردگی دکھانے کے لیے پرعزم ہے. ان کے مطابق کوچنگ اسٹاف ہر کھلاڑی کے ساتھ انفرادی طور پر کام کر رہا ہے. اگر ٹیم اپنی صلاحیتوں پر اعتماد رکھے تو کسی بھی حریف کے خلاف مثبت نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں. نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN.